पहले तो मैं अपने गिलगित बल्तिस्तान के बहादुर गैरतमंद लोगों को सलाम पेश करता हूं और उनका बहुत ज़्यादा मशकूर है कि जिस अंदाज से उन्होंने तहरीक इंसाफ की कैंपेन में शिरकत की, जो जज्बा उनके अंदर है, जो इमरान खान के साथ मोहब्बत गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को है और जो एक तब्दीली का ख्वाब लेके जिस भरपूर अंदाज में इस वक्त जो 2020 के इलेक्शंस हो रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं, उनका मशकूर हूं और उन्होंने मेरे ख्याल से इलेक्शन से पहले अपना फ़ैसला सुना दिया है। जो तहरीक इंसाफ के जलसों में शिरकत है और जिस अंदाज से अब अपोजिशन के जो बयानिया है उनके कार्नर मीटिंग्स का, यही है कि धांधली हो रही है, वक्त से पहले शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं, अपनी हार मान चुके हैं। तो मैं पूरे कौम के सामने भी जो सवाल मैंने गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से किया था और उनका बड़ा बाआवाज़ बुलंद और बड़ा क्लियर उनका जवाब था कि यहाँ पे जो नाकाम या अपोजिशन के रहनुमा अपनी तकरीरों में बता रहे हैं तो हुकूमत इनकी थी। हमने गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से सवाल किया कि क्या आपको यहाँ पे दरिया के किनारे आप रहते हैं, पानी मिला? किसी घर में इन्होंने पानी नहीं दिया, साफ पीने का पानी यहाँ पे लोगों को नहीं दिया। यहाँ पे इतना खूबसूरत इलाका है, इतना पोटेंशियल है यहाँ पे टूरिज्म इंडस्ट्री को फ़रोग दे के लोगों को रोज़गार मिल सकता है, उनकी मईशत चल सकती है, लोगों का कारोबार चल सकता है, लोगों को रोज़गार मिल सकता है। लेकिन सड़कें तबाह हाल। फिर उसके बाद सीपैक का जब इनसे जिक्र होता है, नाम सुना है लेकिन सीपैक में जो इनको हक देना था वो भी इन्होंने नहीं दिया। फिर तालीम, यहाँ पे ख़वातीन भी, बच्चियाँ जो है वो भी तालीम हासिल करना चाहते हैं, तालीम की तरफ रुझान भी है, लेकिन यहाँ पे उनके लिए स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ ये भी बिल्कुल यहाँ पे मौजूद नहीं है। फिर उसके साथ साथ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की बड़ी कैपेसिटी यहाँ पे कोई भी मंसूबा इनके दौर में इन लोगों के लिए शुरू नहीं हुआ। हस्पताल की बेहतरीन सहूलत जो छोड़े, बुनियादी सहूलत भी यहाँ पे नहीं है। तो इन लोगों के साथ बड़ा जुल्म किया है और जो ये अब अपनी तकरीरों में वक्त से पहले शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं, बहाने कर रहे हैं, तो ये यही वजह है कि इन्होंने डिलीवर नहीं किया, यहाँ पे बुनियादी सहूलियात नहीं दी, यहाँ पे लोगों के लिए कुछ भी नहीं किया। और जो नाअहली है वो कोई यहाँ पे विजिट करे कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की नाअहली, उनके करतूत, ये उनकी शिकस्त की भी वजह बनेंगे। फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने क्योंकि नए मंसूबों को तो हम अनाउंसमेंट नहीं कर सकते, यहाँ पे इलेक्शन जब अनाउंस होता है और ऑलरेडी वक्त से पहले वो चीखें भी मार रहे हैं, वो रो भी रहे हैं, वो फरियाद भी कर रहे हैं, तो लिहाजा हम तो उन चीज़ों में नहीं जाते। लेकिन जो मंसूबे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौर में गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए इलेक्शन जीतने से पहले मंजूर हुए हैं, सीपैक में इनको हिस्सा नहीं मिला था, इकनॉमिक जोन के क़याम कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मंजूरी दी सीपैक के तहत, यहाँ पे ज़मीन का तयन भी हुआ, उसके ऊपर सेक्शन 4 भी लगा, उसके ऊपर काम शुरू होगा बहुत जल्द। और फिर उसके साथ आपको पता है कि इंडस्ट्रीज़ लगेगी, लोगों को रोज़गार मिलेगा, मईशत चलेगी, यहाँ पे खुशहाली आएगी। तो ये तो वक्त से पहले हुआ। दूसरा ये कि जो हम बड़ी बड़ी सड़कों, बाबू सर टॉप पे आप चले जाए, 8 महीने तक वो बंद होता है, उन लोगों के आमदोरफ्त के लिए मसाइल का सामना करना पड़ता है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पहले ही इसकी फिजिबिलिटी के ऊपर काम शुरू हो चुका है। फिर इस तरह KKH का मंसूबा है, फिर गिलगित बल्तिस्तान से आपका शंदूर, शंदूर से चतराल, चतराल से चकदरा, ये जो बड़ा मंसूबा है ये भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के कहने पे शामिल हो चुका है। फिर इसके बाद सेहत की जब हम यहाँ पे बात करते हैं, लोगों के लिए सहूलत बिल्कुल नहीं है, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने KPK की तरह यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए भी 100% तक 7.5 लाख से 10 लाख तक हर शहरी को सेहत इंसाफ कार्ड दिया जाएगा। मतलब ये कि एक गरीब बंदा, एक तनख्वाहदार बंदा, एक दुकानदार, एक दिहाड़ीदार, एक मजदूर, उनके लिए इलाज की सहूलत न सिर्फ सरकारी अस्पतालों में बल्कि मुल्क के बड़े प्राइवेट अस्पतालों में भी मुफ्त होगी 100%। और रियासत पाकिस्तान ने जिम्मेदारी उठाई है, ये भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले किया। फिर उसके बाद यहाँ पे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की टेंशन की बात की, उसके ऊपर काम हो रहा है। यहाँ पे बिजली का बहुत बड़ा मसला है और पोटेंशियल भी बहुत है, तो इंशाल्लाह इसी पोटेंशियल को इस्तेमाल करके जिस तरह कालाम, मटिलतान, इसके साथ हमारा दीर, चतराल में जो हमने मंसूबे बनाए थे, इसी किस्म के मंसूबे यहाँ पे, और तकरीबन मैंने सुना है कि 56,000 मेगावाट की कैपेसिटी यहाँ पे है।
پھر اس کے بعد ٹورزم پرائم منسٹر کی پرائرٹیز میں سے ایک ہے، تو یہاں پہ انشاءاللہ مختلف جگہوں کا آلریڈی وزارت گلگت بلتستان امور گلگت بلتستان کشمیر ان کی طرف سے تعین ہو چکا ہے کہ کون کون سے ٹورزم اسپاٹس ہم نے ڈیولپ کرنے ہیں. ماڈل ہمارے سامنے ہیں، ماڈل ہے خیبر پختونخوا، گلیات میں جس طرح ہم نے کیا، سوات میں کیا، در میں کیا، کمراٹ میں کرنے جا رہے ہیں، باقی ایون کہ ڈی اے خان تک ہم گئے، تو وہی ماڈل انشاءاللہ ہم یہاں پہ امپلیمنٹ کریں گے. ہوگا کیا؟ لوگوں کو روزگار ملے گا، ترقی آئے گی، خوشحالی آئے گی. پھر اس کے بعد جب یہ دوسری جماعتیں بات کرتی ہے تو یہاں پہ ایک چیز ہے کہ جذبہ تو بہت زیادہ ہے اور لوگوں کا فیصلہ بھی انشاءاللہ یہی ہے کہ یہاں پہ عوام کی حکومت 15 تاریخ سے بنے گی. لیکن جو باقی جماعتیں وہ یہاں پہ کیا کہے گی اور کہہ بھی نہیں پا رہی. کبھی کہتے ہیں کہ ہم الیکشن جیتیں گے، پھر اب تو تسلیم کر چکے ہیں کہ اپنی ہار، اپنی شکست یہ کہہ کے کہ دانلی ہو رہی ہے اور عوام کو اپنے ڈیلیور نہیں کیا. یہاں پہ آپ لوگوں سے پوچھئے، لوگوں کی بنیادی سہولیات انہوں نے نہیں دی. کراچی اور سندھ میں فرزند زرداری کی حکومت ہے، آپ دیکھیں کہ بھوک سب سے زیادہ وہاں پہ ہے، غربت سب سے زیادہ وہاں پہ ہے، بھوک سے اموات ہوتی ہے، صاف پینے کا پانی نہیں ہے، سٹنٹڈ گروتھ سب سے زیادہ ہے وہاں پہ. قائد کے شہر کو کچرے کا ڈھیر بنا دیا. اسکولوں میں استاد نہیں ہوتا، فرنیچر نہیں ہوتے، ہسپتالوں میں کوئی سہولت نہیں ہوتی، ڈاکٹر نہیں ہوتا. تو یہ ان کی حالت ہے. ایون کے گوداموں سے تو وہاں پہ گندم بھی غائب ہو جاتا ہے. تو لوگوں نے مصر کر لیا انشاءاللہ جو 2018 سے ایک سفر کا آغاز ہوا تھا کہ پورے پاکستان نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے عمران خان کو انشاءاللہ کامیاب بنانا ہے، یہی فیصلہ یہاں پہ ہو چکا ہے. میں ایک دفعہ پھر گلگت بلتستان کے جو یہاں پہ یہ سرزمین گلگت بلتستان کی یہ غازیوں اور شہیدوں کی سرزمین ہے، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو انہوں نے عمران خان کو اور عمران خان کی جماعت کو جو یہاں پہ مقبولیت حاصل ہے، جو یہاں پہ ان کے لیے جو محبت کا جذبہ رکھتے ہیں، میں ان سب کے محبتوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے الیکشن سے پہلے ہی ہمیں خوشخبری سنا دی. اور جو جذبہ اور جو جوش میں نے یہاں پہ دیکھا ہے، جس آرگنائز طریقے سے یہ اپنی کمپین اور جلسے کرتے ہیں، یہ میں نے کہیں پہ نہیں دیکھا. تو میں ان کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور انشاءاللہ 15 تاریخ کو آپ دیکھیں گے کہ تحریک انصاف کلیئر کٹ میجارٹی یہاں سے لے گی. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ گراؤنڈ ریئلٹی ہے جو جلسے تحریک انصاف کے اور ہے، جو تحریک انصاف سے محبت ہے، عمران خان سے محبت ہے، اور ساتھ میں جو ان کے جلسے اب اس بیانیے پہ آ گئے ہیں کہ شکست تسلیم کر چکے ہیں، ہار تسلیم کر چکے ہیں، فریاد کر رہے ہیں، چیخیں سنائی دے رہی ہے. تو یہ ایک ہی وجہ ہے، آپ کے نااہلی، آپ نے یہاں پہ ڈیلیور نہیں کیا، بارہا آپ نے یہاں پہ باریاں بدلی. یہ ہے آپ کے کرتوت، یہ ہے آپ کی کرپشن، یہ ہے آپ کی لوٹ مار، اس کی وجہ سے آپ کو شکست ہوگی. اور انشاءاللہ 2020 کا جو الیکشن ہے 15 نومبر کو، اس کے بعد گلگت بلتستان ترقی کے سفر کا آغاز ہوگا، سیاحت کے فروغ کا آغاز ہوگا، سستی اور جو ماحول دوست بجلی بنانے کا آغاز ہوگا. یہاں پہ سیاح آئیں گے، لوگوں کا کاروبار چلے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا، لوگوں کو یہاں پہ خوشحالی آئے گی. انشاءاللہ جو ان لوگوں نے پاکستان کے ساتھ ہمیشہ سے محبت رکھی ہے، ہمیشہ سے انہوں نے اپنی جانیں قربان کی ہے، وقت آ چکا ہے کہ ہم ان کے لیے کچھ کریں. اور انشاءاللہ عزم بھی یہی ہے کہ ہم ان کو ڈیلیور کر کے دیں گے. آپ کا بہت شکریہ. سرائے عالمگیر اور کھاریاں کے وسیع و عریض گرینڈ سٹی میں پاکستان سیکٹر میں 3 اور 5 مرلہ کے رہائشی پلاٹس، اوورسیز سیکٹر میں 5 مرلہ سے 1 کینال تک کے رہائشی پلاٹس، محفوظ ترین رہن سہن لبرٹی کمرشل میں 6 مرلہ کے کمرشل پلاٹس آنے والے وقت کی بہترین انویسٹمنٹ ثابت ہوگی. تو آئیے اس بہترین موقع سے فائدہ بھی اٹھائیں. گرینڈ سٹی کھاریاں. مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریں. SBM پرائیویٹ لمیٹڈ 0323 980 ٹیٹرا 9 0333 4618 740